हुकूमत का 1 लाख रुपए तक माहाना तनख्वाह पर इनकम टैक्स की शरह में नजरसानी का फैसला। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने मुआशी टीम को टैक्स में तब्दीली का टास्क दे दिया। बजट में 1 लाख तक माहाना तनख्वाह पर 2.5% इनकम टैक्स फीसद लगाया गया। इनकम ग्रुप पर 2.5% टैक्स जुज़वी या मुकम्मल वापस ले जाने का इम्कान। टैक्सेस रिलीफ से 1 लाख रुपए तनख्वाह वालों पर 40 अरब रुपए का बोझ कम होगा। टैक्स में कमी से होने वाले नुकसान को डेवलपमेंट बजट से पूरा किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक जल्द IMF को भी एतमाद में लिया जाएगा। महमूद खान अचकज़ई PTI की जानिब से एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात नहीं करेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का दावा। कहते हैं बानी PTI ने कहा था एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात में महमूद खान अचकज़ई की नुमाइंदगी करेंगे। टेलीविजन शो में कहा था मेरी दानिश में ये मुमकिन नहीं। महमूद अचकज़ई से ये सवाल आज कौमी असम्बली में मुलाकात में पूछा। महमूद अचकज़ई का जवाब नफ़ी में था कि वो ये किरदार अदा नहीं कर सकते। बानी PTI की तजवीज़ हमेशा की तरह गैर संजीदा है, खुलूस से आ रही है, सियासी शोबताबाजी के अलावा कुछ नहीं। ख्वाजा आसिफ ने ABN न्यूज़ के प्रोग्राम सवाल से आगे में महमूद अचकज़ई से मुलाकात में मुज़ाकरात की सरबराही के बारे में पूछने का कहा था। हम हुकूमत से तो मुज़ाकरात कर नहीं रहे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर अली खान की ABN न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा जहां तक अचकज़ई साहब का ताल्लुक है, इनको हमारी तरफ से सियासी जमातों से मुज़ाकरात की पूरी इजाज़त है। खान साहब ने भी महमूद अचकज़ई को पूरी इजाज़त दे रखी है। धरने देने वाले सियासत बराए सियासत कर रखे गए, हम पर कोई सियासी दबाव नहीं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ कहते हैं बिजली के मसले पर सियासत आवाम की तौहीन के मुतरादिफ है। पावर सेक्टर और FPR सही न हुए तो खुदा न खास्ता मुल्क की नाव डूब सकती है। तनख्वाहदार तबके पर टैक्स का एहसास है। बाज़ टैक्सेस तो बिल्कुल जायज़ हैं। 200 यूनिट तक के सारिफीन को तहफ़्फ़ुज़ दिया। इंडस्ट्रीज़ के लिए 8.5 रुपए फी यूनिट तक बिजली की कीमत कम की। इत्तेहादी हुकूमत आवाम की आवाज़ के साथ आवाज़ मिला रही है। हुकूमत के अपने IPPs हैं, इनका कोई इशू नहीं। किसी मुआहदे को ताने का निशाना नहीं बनाना चाहिए। नारे लगाए गए, 300 छोटे डैम्स बनाने जा रहे हैं। क्या एक भी डैम बना? बातें करना बहुत आसान है, अमल करना मुश्किल है। जमात इस्लामी का बिजली के बिलों और महंगाई के खिलाफ लियाकत बाग रावलपिंडी में धरना जारी। जमात इस्लामी का हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात में संजीदगी न दिखाने पर धरने को यौम आज़ादी तक ले जाने का प्लान। हाफिज नईम रहमान ने वीडियो लिंक खिताब में कहा कि हुकूमती IPPs की कैपेसिटी पेमेंट्स फौरी खत्म होनी चाहिए। हुकूमती IPPs पर भी हुकूमत कोई फैसला नहीं कर रही। पूरे पाकिस्तान के अवाम धरने के शुरका के साथ खड़े हैं। लाहौर और पेशावर समेत दीगर शहरों में भी धरने शुरू होंगे। हुकूमत पंजाब का जमात इस्लामी के गिरफ्तार मकामी रहनुमाओं और वर्कर्स की रिहाई का फैसला। जमात इस्लामी से यकजहती के लिए PTI रहनुमाओं की भी धरने में शिरकत। रावलपिंडी लियाकत बाग में PTI रहनुमाओं की जमात इस्लामी के धरने में शिरकत। शोएब शाहीन शहरियार रियाज रावलपिंडी पुलिस से बचने के लिए में कामयाब। PTI और जमात इस्लामी के कारकुनान ने दोनों रहनुमाओं को हिसार में लिया। गिरफ्तारी से बचने के लिए PTI रहनुमा मोटरसाइकिल पर बैठकर मरी रोड से निकल गए। जो लोग इस्माइल हनिया की शहादत पर सब यकजुबान। हुकूमती और अपोजिशन जमातें एक हो गईं। पाकिस्तान का फ़लस्तीन की आज़ादी के अजीम अलमबरदार इस्माइल हनिया को खराज अक़ीदत। मुल्क भर में सोग। पार्लियामेंट में गायबाना नमाज जनाजा अदा कर दी गई। वज़ीर-ए-आज़म, अपोजिशन लीडर और दीगर अराकीन कौमी असम्बली की शिरकत। इस्माइल हनिया के लिए मग़फ़िरत की दुआ की। लाहौर, कराची, पेशावर समेत मुख्तलिफ शहरों में इस्माइल हनिया की नमाज जनाजा अदा की गई। कौमी असम्बली में फ़लस्तीन के हक़ और इस्माइल हनिया के कत्ल के खिलाफ करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर। गज़ा में फौरी जंगबंदी का मुतालबा किया गया। करारदाद पे मौक़िफ़ अपनाया गया कि इसराइली मज़ालिम से 40,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हुए। पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी की मुखालफत करता है। ये ऐवान इसराइली मज़ालिम को मुस्तरद करता है। पाकिस्तान फ़लस्तीन की इमदाद जारी रखेगा। फ़लस्तीनी ज़ख्मियों मेडिकल तलबा को पाकिस्तान लाया जाएगा। ज़ख्मी फ़लस्तीनी बहन भाइयों को इलाज के लिए पाकिस्तान लाने का इंतज़ाम करने का भी फैसला। पाकिस्तान की हुकूमत और आवाम की तरफ से जनाब इस्माइल हनिया शहीद के कत्ल की शदीद मजम्मत करते हुए शहीद के अहले खाना और फ़लस्तीनी अवाम के साथ ताज़ियत करते हैं। इस वाक़े में जो भी मुलव्वस है, जनाब स्पीकर,
इसे कानून के कटहरे में खड़ा किया जाना चाहिए। फलस्तीन आज एक मक्तलगाह बन चुकी है। मसला फ़लस्तीन पर आंखें बंद करने से काम नहीं चलेगा। फ़लस्तीन मख्तलगाह बन चुका, जराइम पर सहूनी रियासत को कटहरे में लाना होगा। फ़लस्तीन में चीखो पुकार, हर तरफ बिखरा खून इंसानियत को झंझोड़ रहा है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का ऐवान से खिताब, कहा पूरी दुनिया इस्माइल हनिया की शहादत पर अश्कबार है। वहाँ खुल्लम खुल्ला आलमी कवानीन की धज्जियाँ उड़ाई जा रही। फ़लस्तीन में जारी मज़ालिम इंसानी हुकूक का सवाल, 40,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके। बस्तियों की बस्तियाँ कब्रिस्तान बन चुकी। जिन गलियों में बच्चे खेला करते थे आज वहाँ चीखो पुकार है। फ़लस्तीन की सूरत हाल पर दुनिया का ज़मीर जागना चाहिए। इस्माइल हनिया शहीद के कत्ल की शदीद मज़म्मत करते हैं। सिर्फ करारदादों से फ़लस्तीन कभी आज़ाद नहीं होगा, मुस्लिम दुनिया का इकट्ठा होना होगा। बैरिस्टर गौहर अली खान का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल, कहा मौजूदा हुकूमत की नाकामी है। OIC का एक भी इजलास नहीं बुला सकी। जब आप अपनों को ही ना जोड़ सकें तो इसराइल के खिलाफ क्या ब्लॉक बनाएंगे। मौजूदा हुकूमत में सबसे ज़्यादा इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ हुई। हम पार्लियामान में बात करेंगे। मुस्लिम दुनिया अक़वाम मुत्तहिदा में अपना ब्लॉक बनाए। पूरी दुनिया इकट्ठी होगी तो ही फ़लस्तीन की आज़ादी मुमकिन हो सकेगी। सिर्फ बानी PTI थे जिन्होंने 3 OICs करवाई थी। जजेस, ब्यूरोक्रेट्स और वज़रा की सिक्योरिटी पर आने वाले अखराजात की तफसीलात कौमी असम्बली में पेश। वज़ारत दाखिला की जानिब से पेश किए गए तहरीरी जवाब के मुताबिक 44 गाड़ियों और 532 पुलिस एहलकार मुअज़्ज़ज़ शख्सियात के साथ 24 घंटे सिक्योरिटी ड्यूटी पर मामूर होते हैं। जजेस के साथ 34 गाड़ियां और 409 गनमैन, मुहाफ़िज और घर के गार्ड्स ड्यूटी पर मामूर हैं। अप्रैल 2024 में इन 34 गाड़ियों पर 34,45,159 रुपये अखराजात आए। ब्यूरोक्रेट्स के साथ 6 गाड़ियां और 79 गनमैन, मुहाफ़िज और घर के गार्ड्स मौजूद होते हैं। वज़रा के साथ 4 गाड़ियां और 44 गनमैन, मुहाफ़िज और घर के गार्ड्स ड्यूटी पर मामूर हैं। अप्रैल में 409 गनमैनों, मुहाफ़िजों और घर के गार्ड्स की तनख्वाहों पर 3,34,38,425 रुपये अखराजात आ चुके। टांक में जुडिशल अफसरान के काफिले पर हमला, चीफ जस्टिस की सरबराही में पेशावर हाई कोर्ट में अहम इजलास। जुडिशल अफसरान की सिक्योरिटी पर ब्रीफिंग के लिए IG खबर पख्तूनख्वा और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम पीर को तलब। इजलास में जुडिशल अफसरान की सिक्योरिटी बढ़ाने और ठोस इक़दाम उठाने के लिए हुकूमत पर जोर। हुकूमत से वाक़े में मुलव्विस अनासर को गिरफ्तार करने का मुतालबा। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने कहा जुडिशल अफसरान की सिक्योरिटी अव्वलीन तरजीह है। टांक में जजेस स्क्वाड पर फायरिंग से 2 मुहाफ़िज शहीद हुए जबकि 2 जख्मी हो गए थे। हमले में 3 जजेस महफूज रहे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस गुल हसन औरंगजेब की डिग्री का जिक्र। शहबाज गिल के लापता भाई की बाजियाबी की दरख्वास्त पर समाअत के दौरान जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए, अगर सख्त ऑर्डर करें तो हम जजेस के खिलाफ कार्रवाई शुरू हो जाती है। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने हुकूमती वकील को मुखातब करके कहा कि आप मेरे पास चैम्बर में आ जाएं, मैं अपनी डिग्री आपको दिखा दूंगा कि वो असल है कि नहीं। पुरानी हाई कोर्ट की इमारत में मेरी डिग्री दीवार पर लगी हुई थी। एक और केस की समाअत के दौरान जस्टिस मोहसिन अख्तर कानी ने नाम लिए बगैर डिग्री के इशूज का जिक्र किया। हायर एजुकेशन कमीशन की तरफ से नादरा के डायरेक्टर जनरल की डिग्री तस्दीक न करने के खिलाफ केस की समाअत के दौरान जस्टिस मोहसिन अख्तर कानी ने मुद्दई से कहा कि आपने भी किसी की बात नहीं मानी होगी, इसीलिए डिग्री तस्दीक नहीं हो रही होगी। कराची यूनिवर्सिटी का रिकॉर्ड जिनके पास है वो कहते हैं कि जज हमसे मामला तय कर ले, सब रिकॉर्ड ठीक हो जाएगा। हुकूमत का लापता अफराद की फैमिली के लिए 50 लाख रुपए सपोर्ट पैकेज का ऐलान। वज़ीर कानून ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि लापता अफराद पर कमीशन गुज़श्ता 12-13 साल से काम कर रहा। 2022 में PDM हुकूमत आई, शहबाज शरीफ ने कमेटी कायम की। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद लापता अफराद पर कमीशन बना। कमेटी ने मुख्तलिफ मीटिंग्स की, तमाम स्टेक होल्डर्स की बात सुनी। कोयटा में मुतासरा खानदानों से बातचीत की गई। कमेटी की सिफारिशात की काबीना ने मंजूरी भी दे दी। हुकूमत भी चाहती है लापता अफराद का मामला हल हो। लीगल मैकेनिज्म के जरिए बनने वाले केसेस की तादाद 2000 से ज़ायद है। रिलीफ और मुस्तकबिल के हवाले से दीगर कानूनी मामलात पर भी काम किया जाएगा। लोगों के लापता होने के जिम्मेदार सिर्फ खुफिया इदारे नहीं बल्कि और भी वजूहात हैं। बारूदी मवाद केस, रऊफ हसन एक रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर CCD के हवाले कर दिए गए। वकील सफाई अली बुखारी ने दलाइल में कहा कि रऊफ हसन से बारूद की बरामदगी नहीं हुई।
پروسیکیوٹر سے پوچھیں رؤف حسن کا مقدمے میں کردار کیا ہے، اگر ریمانڈ نہیں بنتا تو کیس سے ڈسچارج کرنا چاہیے۔ پی ٹی آئی وکیل شعیب شاہین نے کہا کہ رؤف حسن پر حملے کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی موجود ہے۔ رؤف حسن کو ڈیجیٹل دہشت گرد بنانے کی کوشش کی جا رہی، ہم سب بھی ڈیجیٹل دہشت گرد کھڑے ہیں۔ تحریک انصاف میڈیا کوارڈینیٹر وقاص سنجوا کی ضمانت خارج ہونے کا حکم نامہ جاری۔ حکم نامے کے مطابق ریکارڈ کے مطابق وقاص سنجوا سے کلاشنکوف بارودی مواد برآمد ہوا جو گھنونا الزام ہے۔ وقاص سنجوا نے کلدار تنظیم کے ساتھ روابط کا انکشاف کیا۔ وقاص سنجوا کو الزامات سے جوڑنے کے لیے کافی شواہد موجود ہیں، درخواست ضمانت خارج کی جاتی ہے۔ سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے ڈیجیٹل دہشت گردی ہو رہی ہے۔ پوری دنیا میں سوشل میڈیا اکاؤنٹ ریگولیٹ ہوتے ہیں۔ ہم سوشل میڈیا کے خلاف نہیں، قواعد و ضوابط کی بات کر رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظم بخاری کی میڈیا سے گفتگو، کہا پاکستان میں سوشل میڈیا اکاؤنٹس رولز کے بغیر چل رہے ہیں۔ لوگوں کی پگڑیاں اچھالنے کے لیے ان پلیٹ فارمز کا استعمال کیا جاتا ہے۔ پاکستان میں کسی بھی طرح کی پوسٹ کر دیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ کوئی ملک ایسے نہیں چل سکتا جس طرح پاکستان چل رہا۔ اب سوشل میڈیا اکاؤنٹس کا استعمال رولز کے تحت کیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد آفس دوبارہ مل بھی گیا تو جانا پسند نہیں کروں گا۔ شام میں وہاں وزیر اعلیٰ کی جو مصروفیات ہیں، کوئی شریف بندہ ان کا پڑوسی نہیں بننا چاہے گا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں، پتہ نہیں بانی پی ٹی آئی کس کے ساتھ ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں۔ پہلے کہا کرتے تھے کہ کسی سیاسی جماعت سے بات چیت نہیں کروں گا، اب کبھی مولانا، کبھی محمود اچکزئی تو کبھی مینگل کے در پر حاضر ہے۔ ریٹائرڈ ان کے گلے پڑ جاتے ہیں اور حاضر سروس کے یہ پاؤں پڑ جاتے ہیں۔ ہم تو سیاست میں مذاکرات کے حامی ہیں، یہ کہتے ہیں کہ مذاکرات نہیں کریں گے۔ معلوم نہیں بانی پی ٹی آئی کے ساتھ اب سیاسی جماعتیں مذاکرات کریں گی یا نہیں۔ جن کندھوں اور بیساکھیوں پر بانی پی ٹی آئی آئے تھے وہ اب نہیں رہے ہیں۔ فیصل کریم کنڈی خیبر پختونخوا کے غدار کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ علی امین کنڈا پور کے بغض اور حسد نے گورنر خیبر پختونخوا کو نفسیاتی مریض بنا دیا ہے۔ صوبائی مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف کا گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کے بیان پر رد عمل، کہا سارے مسائل علی امین کنڈا پور حل کر رکھے گئے تو پھر گورنر کس مرض کی دوا ہے؟ گورنر بننے سے اب تک فیصل کریم کنڈی اپنی کارکردگی دکھائیں۔ دہشت گردی، بجلی بحران، بنو کرم سانحات پر منفی بیان بازی کے علاوہ گورنر نے اور کیا کیا؟ گورنر کی سوچ کا معیار ابھی تک زرداری کے پریس سیکرٹری سے آگے نہیں بڑھا ہے۔ بلوچستان کے علاقے بولان اور گردنوا میں تیز بارش سے ندی نالوں میں طغیانی آ گئی۔ بارش کا پانی گھروں میں داخل، مستوئی محلہ دریا کا منظر پیش کرنے لگا۔ خیبر پختونخوا کے علاقے اپر چترال میں گاڑی ملبے تلے دب گئی۔ مکانات سیلاب کی زد میں آنے سے 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ دریائے چترال میں اونچے درجے کا سیلاب۔ چترال مستوج روڈ مکمل طور پر دریا برد۔ ٹانک میں بارش سے برساتی نالوں میں طغیانی، صدقی نالے سے ایک لاش برآمد کی گئی۔ متعدد مضافاتی علاقے زیر آب آ چکے، ہزاروں ایکڑ پر پھیلی مکئی اور اجناس کی فصلیں بھی تباہ۔ ضلع انتظامیہ نے سیلاب الرٹ جاری کر دیا۔ سیلابی نالوں کے قریب آبادیوں کو محفوظ مقامات کی جانب منتقل کرنے پر غور۔ وفاقی کابینہ کے فیصلے کے برعکس چینی برآمد کی اجازت ملتے ہی شوگر مافیا نے عوام کی جیبوں سے اربوں نکال لیے۔ مقامی مارکیٹ میں چینی کی قیمت میں اضافے کے باوجود شوگر ایڈوائزری بورڈ کی 40,000 میٹرک ٹن چینی تاجکستان برآمد کرنے کی سفارش۔ وفاقی کابینہ نے قیمت بڑھنے پر چینی کی برآمد فوری روکنے کا فیصلہ کیا تھا۔ کابینہ کمیٹی نے اعتراف کیا ہے کہ مقررہ بینچ مارک سے چینی کی ریٹیل قیمت 2.5 روپے فی کلو تک بڑھ چکی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا صوبے میں بجلی بنانے اور تقسیم کرنے والی کمپنی بنانے کا اعلان۔ کراچی میں تقریب سے خطاب میں مراد علی شاہ نے کہا کہ سندھ توانائی بحران کا مسئلہ حل کر سکتا ہے۔ تھر کے کوئلے سے سب سے سستی بجلی بن رہی ہے۔ نوری آباد پوری پلانٹ سے بجلی کی فی یونٹ پیداواری لاگت 15 روپے ہے۔ ہم کے الیکٹرک کو کراچی کے لیے 100 میگا واٹ بجلی 15 روپے فی یونٹ دے رکھے ہیں، وہ انڈسٹری کو 48 روپے میں بیچتے ہیں۔ 70% گیس سندھ ہی پیدا کر رہا۔ گیس میں پہلی ترجیح ہمیں ملنی چاہیے۔ کراچی شہر میں مسائل ہیں لیکن ہم ہار نہیں مانیں گے۔ دہشت گردی کی طرح جرائم کا بھی خاتمہ کریں گے۔
یہ بات طے ہے بجلی کے بلوں میں کوئی گنجائش نہیں ملنی۔ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کا بیان، کہا تمام ٹیکسز تنخواہدار پر لگا کر حکمران ٹیکس سے حکومت کو چلا رکھے گئے، موجودہ حکومت نااہل ثابت ہوئی، صنعتیں بند ہو چکی، اپوزیشن جماعتیں الگ الگ احتجاج کر رہی، الائنس نہ بننے کی وجہ سے اپوزیشن تتر بتر ہے، جب تک اپوزیشن جماعتیں اتحاد نہیں کریں گی تب تک یہی چلتا رہے گا۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین کنڈاپور سے پارٹی قائدین کی ملاقاتیں، سوابی میں 5 اگست کو ہونے والے جلسے پر مشاورت کی گئی۔ وزیر اعلیٰ علی امین کنڈاپور نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی کال پر 5 اگست کو سوابی میں جلسہ دیں گے، جلسے کو کامیاب اور تاریخی جلسہ بنانا ہے، جلسے میں صوبہ بھر سے پارٹی کارکنان اور عوام کی بھرپور شرکت یقینی بنانی ہے، جاری ترقیاتی منصوبوں کو پہلی ترجیح میں مکمل کیا جا رہا، مونسون بارشوں کے باعث متاثرہ انفراسٹرکچرز کی بحالی کے لیے بھی پہلے سے فنڈز مختص کیے گئے۔ لاہور میں ریکارڈ بارش اور انتظامیہ کی ریکارڈ بہترین کارکردگی، مریم نواز نے چند گھنٹوں میں نکاسیاب پر کمشنر، ڈپٹی کمشنر، واسا حکام اور اہلکاروں کو سراہا، کہا چند گھنٹے میں شہر سے بارشی پانی کی نکاسی شاندار کارکردگی ہے، واسا اور دیگر اداروں نے عوام کی سہولت کے لیے جانفشانی سے کام کیا، امید ہے ہمارے ادارے بہترین کارکردگی سے عوام کے لیے ہمیشہ آسانیاں پیدا کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا شدید بارشوں کے دوران کرنٹ لگنے اور چھتیں گرنے سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر بھی اظہار افسوس۔ کراچی میں کہیں ہلکی بارش تو کہیں بوندا باندی، گلشن حدید، بحریہ ٹاؤن، شارع فیصل، صدر آیا چندریکر روڈ پر بھی درمیانے درجے کی بارش، گلشن اقبال، گلستان جوہر، سوراب کوٹ میں متواتر بوندا باندی رہی، کارساز، بہادر آباد، شرف آباد، پی آئی بی کالونی کے اطراف ہلکی بوندا باندی۔ محکمہ موسمیات کی 4 سے 7 اگست تک کراچی میں موسلادھار بارشوں کی پیشن گوئی۔ لاہور کے ولنسیا ٹاؤن میں اقرا ہاسپٹل کے مالک قتل ہو گئے، ڈاکٹر شاہد صدیق نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے مسجد آئے ہوئے تھے، نماز پڑھ کر باہر نکلے تو نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر دی، نامعلوم ملزمان نے 4 گولیاں ماری اور فرار ہو گئے۔ مقتول شاہد صدیق تحریک انصاف کے رہنما تھے، پولیس نے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے مردہ خانے منتقل کر دی۔ اسلام آباد کا تھانہ کھنہ ہے یا بندی خانہ ہے؟ سائلین انتظار میں، تفتیشی کمرے میں سویا پکڑا گیا، دوسرے کمرے میں 2 نشئی آرام فرماتے پائے گئے، 1400 سے زائد موٹر سائیکلیں اور ریڑی غلط جگہ لگانے پر قید غریب ریڑی بان۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا تھانہ کھنہ کے اچانک دورے کے دوران آنکھوں کو دیکھا حال، محسن نقوی کا فرنٹ ڈیسک، محرر روم اور حوالات کا دورہ، ڈیوٹی پر موجود سب انسپکٹر کسی بات کا جواب نہ دے سکا، تھانے کی حالت زار دیکھ کر محسن نقوی کا ناراضی کا اظہار، کہا تھانوں میں سائلین کو بلا وجہ انتظار کرانا کسی صورت برداشت نہیں، فوری دادرسی کی جائے، غلط جگہ ریڈی لگانے والے 4 افراد کو ضروری قانونی کارروائی مکمل کر کے چھوڑنے کا حکم، کہا تھانے میں اتنی زیادہ موٹر سائیکلیں کھڑی کرنے کا کوئی جواز نہیں بنتا، موٹر سائیکلز جن شہریوں کی ہیں ان کے حوالے کی جائیں۔ نفرت کی سیاست نے ہمارے درمیان دوریاں پیدا کی، سندھ کے صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا کہ مسائل پر قابو پانے کے لیے سب کو متحد ہونا پڑے گا، صدر پاکستان آصف زرداری نے ہمیشہ جوڑنے کی بات کی، صحافیوں کے لیے سب سے زیادہ فلاحی کام سندھ حکومت نے کیے ہیں، کسی میڈیا ہاؤس میں مقررہ تنخواہ سے کم ادائیگی پر ایکشن لیں گے، محکمہ ایکسائز اور حکومت سندھ کا انقلابی قدم، ٹیکسز نظام کو 1 لنک سے جوڑ دیا گیا، عوام اب گھر بیٹھے ٹیکس ادا کر سکیں گے۔ صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا کہ نئے آن لائن نظام سے شفافیت کو فروغ ملے گا، صوبہ بھر میں ٹیکسز نہ دہندگان گاڑیوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ ترک بحریہ کے وفد کا چیف آف دی اسٹاف کی قیادت میں کراچی کا دورہ، آئی ایس پی آر کے مطابق ترک وفد نے کراچی میں پاک بحریہ کے فیلڈ کمانڈر سے ملاقاتیں کی، ملاقاتوں میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال، ترک وفد کی مزار قائد پر حاضری، بابائے قوم کو خراج عقیدت پیش کیا، پاکستان اور ترکیہ بحریہ کے جہازوں کی پیٹرولنگ اور بحری مشق سے دونوں ممالک کی بحریہ کے مشترکہ آپریشنز میں تعاون کو فروغ حاصل ہوگا۔